एनिमेशन स्टोरी। राजकुमारी बनी राजकुमार। आज मैं आपको सुनाने जा रही हूँ एक छुपी हुई राजकुमारी की कहानी, जो अपनी हिम्मत और बहादुरी से अपनी पहचान को वापस पाती है। एक दिन एक बूढ़ी अम्मा राजा साहब से कहती हैं कि राजा साहब, बहुत से दुश्मन इस सल्तनत को पाने के इंतज़ार में बैठे हैं। अगर आपके यहाँ बेटी की पैदाइश होती है तो ये सल्तनत आपके हाथ से निकल जाएगी। राजा साहब बूढ़ी अम्मा की ये बात सुनकर बहुत परेशान हो जाते हैं। वो रात देर तक चांद की रोशनी में खड़े ये सोच रहे होते हैं कि आखिर अब इस सल्तनत का क्या मुस्तकबिल होगा। इतने में रानी साहिबा पीछे से आती हैं और राजा साहब से परेशान होने की वजह पूछती हैं। राजा साहब उन्हें बताते हैं कि हमारी सल्तनत को खतरा है, बहुत से दुश्मन इस सल्तनत पर नजर रखे हुए बैठे हैं। रानी साहिबा राजा साहब से कहती हैं, आप परेशान मत हों, सब ठीक हो जाएगा। फिर एक दिन अचानक आधी रात को रानी साहिबा की तबीयत खराब होती है। राजा साहब उन्हें देखकर बहुत परेशान हो जाते हैं। वो फौरी तौर पर भागकर बूढ़ी अम्मा को बुला कर लेकर आते हैं। बूढ़ी अम्मा आती हैं और राजा साहब से कहती हैं कि आप कमरे से बाहर इंतज़ार करें हमारा। राजा साहब कमरे से बाहर रानी साहिबा का इंतज़ार कर रहे होते हैं। वो परेशान होते हैं। इतने में बूढ़ी अम्मा नन्ही सी शहजादी को गोद में लिए राजा साहब के पास आती हैं और उन्हें बताती हैं कि राजा साहब, आपके यहाँ नन्ही सी राजकुमारी ने जन्म लिया है। राजा साहब नन्ही राजकुमारी को देखकर बहुत खुश होते हैं, लेकिन साथ ही वो परेशान भी हो जाते हैं कि अब इस सल्तनत का क्या होगा। राजा साहब और रानी साहिबा बाहमी फैसले से ये तय करते हैं कि वो लोगों को ये नहीं बताएंगे कि उनके यहाँ एक शहजादी ने, राजकुमारी ने जन्म लिया है। वो दाई अम्मा से कहते हैं कि इसके सर से ताज हटा दिया जाए और इसे एक लड़कों जैसा रूप देकर लेकर आया जाए। वो राजकुमारी को लड़कों के रूप में अवाम के सामने लेकर आते हैं। अवाम खुश हो जाती है और खुशी से नारे लगाने लग जाते हैं। इस तरह प्रिंसेस आरज़ू के वजूद को वहीं पर छुपा दिया जाता है, जो बात प्रिंसेस आरज़ू को आहिस्ता आहिस्ता बहुत परेशान करने लग जाती है। इस तरह जब भी अवाम के सामने उन्हें आना होता तो वो प्रिंसेस आरज़ू को एक प्रिंस के रूप में अवाम के सामने लेकर आते। प्रिंसेस आरज़ू को उसकी असलियत की वजह से किसी से मिलने की इजाज़त नहीं होती। वो महल में अपने इकलौते दोस्त के साथ खेलती और उसके साथ खुश रहती। उसका इकलौता दोस्त दाई अम्मा का बेटा फिरोज़ था। ये दोनों एक साथ मिलकर बहुत खेलते और हमेशा खुश रहते। दाई अम्मा भी उन्हें देखकर बहुत खुश होती। लेकिन फिर एक दिन दाई अम्मा को एहसास हुआ कि अब फिरोज़ को राजकुमारी से दूर कर देना बेहतर है, कहीं वो उसकी असलियत ना जान ले। दाई अम्मा अपने कमरे में आती हैं और फिरोज़ का तमाम सामान पैक कर कर उसे महल से बाहर लेकर जा रही होती हैं कि ये खबर प्रिंसेस आरज़ू तक पहुंच जाती है, जिसे सुनकर वो बहुत चौंक जाती है। प्रिंसेस आरज़ू अपने दोस्त को आखिरी बार देखने और उसे अलविदा करने के लिए महल के गेट में आती हैं। दोनों की आंखों में आंसू होते हैं। एक दूसरे से दूर जाने का गम उनकी आंखों में साफ दिखाई दे रहा होता है। प्रिंसेस आरज़ू बहुत उदास होते हैं क्योंकि उनका इकलौता दोस्त भी अब उनसे दूर जा रहा होता है। वो बिल्कुल अकेली पड़ गई होती हैं। दूसरी तरफ राजा साहब दाई अम्मा से कह रहे होते हैं कि राजकुमारी बहुत ही नाजुक दिल की हैं। वो छोटी सी बात पर रोने लग जाती हैं। ऐसे में वो कैसे कोई जंग लड़ सकती हैं। इस तरह तो हम किसी का मुकाबला नहीं कर पाएंगे और सबको राजकुमारी की असलियत का पता चल जाएगा। ये बात प्रिंसेस आरज़ू सुन लेती है और उसे बहुत बुरा लगता है। वो गुस्से में अपने सर से पगड़ी उतार कर फेंकती है। जैसे ही वो पगड़ी उतार कर फेंकती है, एक रोशनी नुमाया होने लगती है। वो रोशनी उसे एक प्रिंसेस के रूप यानी कि उसके असली रूप में ले आती है। प्रिंसेस अपने आप को आईने में देखकर बहुत हैरान भी होती है और खुश भी। उसे यकीन नहीं आ रहा होता क्योंकि उसने हमेशा अपने आप को एक लड़के के रूप में देखा है। प्रिंसेस आरज़ू ने फिरोज़ के बाद डायरी को ही अपना एक ख़ास दोस्त बना लिया था, जिससे वो अपना गम और खुशी दोनों ही लिखती थी। यूं प्रिंसेस आरज़ू के तन्हाई के 8 साल अकेले ही गुजर जाते हैं। एक दिन दाई अम्मा की तबीयत बहुत ख़राब हो जाती है। दाई अम्मा राजा साहब से कहती हैं कि मुझे मेरे बेटे की बहुत याद आ रही। राजा साहब अपने सैनिकों को भेजता है और फिरोज़ को बुला लेता है।
فیروز محل میں پہنچتے ہی ہر اس جگہ کو دیکھتا ہے جہاں سے اس کی خوبصورت یادیں جڑی ہوئی ہیں۔ پرنسس آرزو کو اس کے آنے کی بھنک لگ جاتی ہے، وہ دل ہی دل میں مسکرانے لگ جاتی ہیں۔ فیروز فوراً اپنی ماں کے پاس آتا ہے اور ان کا خیال رکھتا ہے۔ وہ اپنی ماں سے وعدہ کرتا ہے کہ اب وہ کہیں نہیں جائے گا۔ آدھی رات ہوتے ہی فیروز اپنے محل کے گارڈن میں ٹہل رہا ہوتا ہے کہ اس کی نظر اچانک اوپر بالکنی میں پڑتی ہے، جہاں پرنسس آرزو ہر روز رات کی طرح آج بھی اپنے اصلی روپ میں اپنی زندگی کو جی رہی ہوتی ہیں۔ فیروز کچھ لمحوں کے لیے پریشان ہو جاتا ہے کہ اس محل میں آخر لڑکی کون ہے، کیونکہ وہ نہیں جانتا کہ جس کے ساتھ وہ بچپن میں کھیلتا رہا ہے وہ ایک لڑکی ہی ہے۔ صبح ہوتے ہی اس کی نظر پھر سے اس بالکنی پہ پڑتی ہے۔ وہ دوڑا چلا جاتا ہے یہ دیکھنے کے لیے کہ آخر اس بالکنی میں موجود راجکماری کون تھی۔ راجکماری کو جب یہ معلوم پڑتا ہے کہ فیروز اسے ڈھونڈ رہا ہے تو وہ فوراً چھپ جاتی ہے۔ فیروز پرنسس کو ڈھونڈتے ہوئے اس کے کمرے تک آ پہنچتا ہے۔ وہاں اسے پرنسس تو نہیں ملتی، لیکن اسی لکھی ہوئی ڈائری اسے مل جاتی ہے، جس سے اسے سب سچ معلوم ہو جاتا ہے۔ وہ یہ جان لیتا ہے کہ جس کے ساتھ وہ بچپن میں کھیلتا رہا وہ ایک پرنسس ہے۔ دن بھر پرنس کے روپ میں رہنے کے بعد رات ہوتے ہی وہ پھر سے پگڑی اتار کر اپنی زندگی جینے کے لیے اپنے اصلی روپ میں آتی ہیں اور چاند کی روشنی میں کھڑی ہوتی ہیں۔ اتنے میں پیچھے سے فیروز آتا ہے اور وہ راجکماری سے کہتا ہے کہ تم ہو میری بچپن کی دوست۔ فیروز پرنسس آرزو سے کہتا ہے کہ تم اکیلی نہیں ہو، میں ہر مشکل میں تمہارے ساتھ ہوں۔ پرنسس آرزو کی زندگی کی روٹین بن چکی ہوتی ہے۔ روز صبح لڑکوں کے لباس میں تیار ہو کر محل میں جانا اور محل کے شاہی ہال میں کھڑے ہو کر لوگوں کے سامنے مخاطب ہونا، اس کے علاوہ اس کی زندگی کا کوئی عکس نہیں تھا۔ پھر ایک دن وہ محل پر اسٹیج پہ کھڑی ہوتی ہیں اور ایک شخص چھپ کر انہیں دیکھنے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے، جیسے کہ وہ یہ جانتا ہو کہ یہ ایک راجکمار نہیں بلکہ ایک راجکماری ہے۔ پھر ایک دن فیروز اور راجہ صاحب رات کے وقت گارڈن میں ٹہل رہے ہوتے ہیں کہ اچانک سے کچھ لوگ محل پر قبضہ کرتے ہیں اور راجہ صاحب پر حملہ کر دیتے ہیں۔ پرنسس آرزو اپنے کمرے میں موجود یہ سب آوازیں سنتی ہیں اور گھبرا کر اٹھ جاتی ہیں۔ وہ بنا اپنا روپ بدلے اپنی تلوار اٹھاتی ہیں اور گارڈن کی طرف دوڑی چلی جاتی ہیں۔ وہ جیسے ہی گارڈن میں پہنچتی ہیں وہ دیکھتی ہیں کہ راجہ صاحب کو کڈنیپر نے پکڑا ہوا ہے۔ پرنسس آرزو تلوار بازی کرنا بخوبی جانتی تھی، یہی وجہ تھی کہ انہوں نے کڈنیپر کا بخوب مقابلہ کیا۔ پرنسس آرزو نے اپنی ہمت اور بہادری سے یہ ثابت کر دیا کہ لڑکا یا لڑکی ہونے سے کوئی فرق نہیں پڑتا، انسان کو ہمت والا اور بہادر ہونا چاہیے۔ پرنسس آرزو کی یہ ہمت اور دلیری دیکھ کر فیروز بھی حیران رہ گیا۔ راجہ صاحب بھی پرنسس آرزو کو دیکھ کر دنگ رہ گئے کہ جسے وہ ایک نازک سی کلی سمجھ رہے تھے وہ تو ایک بہادر سی راجکماری نکلی۔ راجکماری کی بہادری کی وجہ سے کڈنیپر کو دم دبا کر بھاگنا پڑا۔ راجہ صاحب پرنسس آرزو کی بہادری دیکھ کر بہت خوش ہوتے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ پرنسس آرزو اور فیروز کو گلے لگاتے ہیں۔ اگلے ہی دن محل میں ایک خوبصورت صبح کا آغاز۔ روز کی طرح اس بار بھی دائمہ پرنسس آرزو کے لیے کپڑے لے کر آتی ہیں، لیکن اس بار وہ اس کے لیے لڑکوں والا لباس نہیں بلکہ لڑکیوں والا لباس لے کر آتی ہیں، جسے دیکھ کر پرنسس آرزو بہت خوش ہو جاتی ہیں اور فوری طور پر اس لباس کو پہن لیتی ہیں۔ وہ پہن کر بہت خوش ہوتی ہیں۔ آئینے کے آگے اپنے آپ کو دیکھ کر خوشی سے سنبھالے نہیں سنبھلتی۔ وہ اپنے آپ کو اپنے اصلی روپ میں دیکھ کر جھومنے لگتی ہے۔ اس کی خوشی کی تو کوئی انتہا ہی نہیں ہوتی۔ پرنسس آرزو ایک راجکماریوں کی طرح تیار ہو کر شاہی محل کے شاہی ہال میں جا پہنچتی ہے۔ وہاں سب لوگ کھڑے راجکماری کا انتظار کر رہے ہوتے ہیں۔ راجہ صاحب پرنسس آرزو کو اس کی ہمت اور بہادری کا انعام دیتے ہیں۔ صاحب سب کو بتاتے ہیں کہ یہ ان کی اکلوتی بیٹی ہے جو کہ بہت ہی بہادر اور ہمت والی ہے، اس لیے آج سے محل کی راجکماری پرنسس آرزو ہی کہلائے گی۔ سب لوگ خوشی سے تالیاں بجانے لگتے ہیں۔ پرنسس آرزو ان سب کا شکریہ ادا کرتی ہے۔ خوشی کے موقع پر پرنسس آرزو اپنے بچپن کے دوست کو نہیں بھولتی، کیونکہ پرنسس آرزو کا کہنا ہے جو غم میں ساتھ دے اسے خوشی میں اکیلا نہیں چھوڑا جاتا۔ Thanks for watching my video. Please like, share and subscribe.